अस्सलाम वालेकुम। हमारे J91 न्यूज़ की फेसबुक पेज पे 1 लाख लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं। इसके लिए हम अपने तमाम नाजरीन को, तमाम सपोर्टर को और तमाम फॉलोअर का शुक्रिया अदा करते हैं कि जिन्होंने हमें सपोर्ट किया और हमने निहायत ही कम वक्त में 1 लाख फॉलोअर फेसबुक के ऊपर गेन किए। अगर आप भी पॉलिटिक्स के बारे में जानना चाहते हैं, एंटरटेनमेंट को देखना चाहते हैं, आप ब्रेकिंग के बारे में सुनना और पढ़ना चाहते हैं, इसके अलावा आप चाहते हैं कि आपके पास हम एजुकेशनल प्रोग्राम प्रोवाइड करें, आप मुख्तलिफ बिज़नेस के बारे में आप देखना और सुनना चाहते हैं, तो आपको भी हमारे J91 न्यूज़ को फॉलो करना होगा, इसको शेयर करना होगा, क्योंकि हम आपके लिए वैरायटी ऑफ कंटेंट लेकर आते हैं। हम कोशिश करते हैं कि आपकी बुनियादी ज़रूरियात के मुताबिक हम आपको मालूमात प्रोवाइड करें। हमारे J91 न्यूज़ पर आप एंटरटेनमेंट, एजुकेशन और इंफॉर्मेशन तमाम किस्म की चीज़ें आप देख सकते हैं। एक दफ़ा फिर आप सबका बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आप लोगों क्योंकि हमारे 100K फॉलोअर्स सब फेसबुक पे कंप्लीट हो चुके हैं। ये सब आप लोगों की सपोर्ट की वजह से और हमारी मेहनत की वजह से हुआ है। आई होप कि आप लोगों को हमारे कंटेंट बहुत पसंद आ रहे हैं। इसके लिए हम ये चाहते हैं कि हम आगे भी आप लोगों के लिए जो है वो इसी तरह के कंटेंट लाएँ और जिसमें फ़न भी हो, जिसमें आप लोगों को इंफॉर्मेशन भी मिल सके। एंड बहुत शुक्रिया, ये सब आपकी वजह से है और इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहें और हमने बहुत कुछ आगे अचीव करना है, तो इसके लिए थैंक यू सो मच। د 1 लाख فالوورز لپاره ستاسو ډېر زیاته مننه. زموږ همیشه دا کوشش وي چې د دې نه علاوه هم موږ تاسو لپاره ډېر زیات ښکلي پروګرامونه راوړو، ښکلي انټرویو راوړو او هغې نه علاوه که موږ وکړو خو چې ستاسو پکې زموږ سره پارټیسپیشن شته او تاسو یې خوښوئ، ستاسو ډېر زیاته مننه. جیسے کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ ہمارے 100K فالوورز ہو چکے ہیں، ان سب کے لیے میں بہت شکر گزار ہوں. انشاءاللہ آئندہ بھی مزید اور اس سے اچھے کانٹینٹ لانے کی ہم کوشش کریں گے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. میں J91 نیوز کے 1 لاکھ فالوورز ہونے پہ بہت زیادہ خوش ہوں اور میں ان سب لوگوں کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمیں اب تک سپورٹ کیا، کیونکہ ہم آپ لوگوں کے بغیر کچھ بھی نہیں تھے. آپ لوگوں کے سپورٹ کے بغیر ہم جو بھی کر لیتے ہم بے معنی تھے. تو ونس اگین تھینک یو ویری مچ. جیسے کہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ ہمارے 1 لاکھ فالوورز کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور یہ سب آپ کے ہی تعاون کی بدولت ہوا ہے اور ہماری یہی کوشش ہوگی کہ ہم اسی طریقے سے بہترین کانٹینٹ کریٹ کریں اور ایک جس سے آپ محظوظ ہو سکیں. السلام علیکم ګران وطنکو، زموږ د J91 نیوز 1 लाख فالوورز پوره شو. دا د ستاسو د مینې او د ستاسو د اخلاص د وجې چې کوم دی زموږ 1 लाख فالوورز پوره شو، ځکه چې تاسو موږ خوښوئ. د ستاسو نه بغیر موږ هیڅ هم نه یو، ځکه چې موږ څومره نیوز وروړو، څومره پروګرامونه وروړو، هغه موږ ستاسو دپاره وروړو او تاسو یې دومره خوښوئ چې زموږ نن 1 लाख فالوورز پوره شو. د ستاسو د ټولو ډېره مننه. بہت بہت شکریہ آپ کے تعاون کا. ہماری ہمیشہ کوشش رہے گی کہ ہم آپ کو ہر لمحہ باخبر رکھیں. اینڈ اسٹے ٹیونڈ فار مور اپڈیٹس.